अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सजदे सहू सलाम से पहले या बाद। सबसे पहले इसका लुग़वी मानी बता दूं। भूल जाना, किसी चीज से गाफिल हो जाना या दिल का दूसरी तरफ मुतवज्जा हो जाना। और ये लुग़वी मानी आपको मिलेगा अल-कामूस अल-मुहीत सफ़ा 1168, अल-मुंजिद सफ़ा 400। इब्न हजर रहमहुल्लाह के नजदीक वो कहते हैं सहू किसी चीज से गफलत और दिल के किसी और तरफ मुतवज्जा हो जाने को कहते हैं। और बाज लोगों ने सहू और निसियान में फर्क किया है जो कि कुछ हैसियत नहीं रखता। फतहुल बारी जिल्द 3 सफ़ा 11। अल्लामा ऐनी रहमहुल्लाह कहते हैं इन दोनों में दकीक फर्क है, और वो ये है कि सहू में इंसान का बिल्कुल शऊर खत्म हो जाता है और निसियान में कुछ शऊर बाकी भी होता है। उम्दतुल कारी जिल्द 6 सफ़ा 332 सफ़ा 332। इस्तिलाही तारीफ यह है कि सजदे सहू उन दो सजदों को कहते हैं जो नमाज में भूल कर कमी बेशी कर देने की सूरत में किए जाते हैं। मशरूइयत क्या है इसकी? चूंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान थे और बहैसियत इंसान वो भी बाज़ औकात दौरान नमाज भूल जाते थे। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि बेशक मैं एक इंसान हूँ, मैं भी भूल जाता हूँ जैसा कि तुम भूलते हो। इसलिए अगर मैं भूल जाऊं तो मुझे याद दहानी करा दिया करो। बुखारी शरीफ 401, मुस्लिम 572। चुनाचा अल्लाह ताला ने सहू और निसियान की वजह से नमाज में वाक़े हो जाने वाले नुक्स की तकमील के लिए इन दो सजदों को मशरू किया, जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल और फेल के जरिए उम्मत तक पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर सहू के लिए दो सजदे हैं। हसन इरवाउल गलील जिल्द 2 सफ़ा 47, इब्न माजा 1219 और भी हैं दीगर। अलावाजी जिस रिवायत में ये लफ्ज हैं कि बेशक मैं उम्र रसीदा होने की वजह से भूल जाता हूँ या भुला दिया जाता हूँ, इसकी कोई असल नहीं है। अल-ज़ईफ़ा 101, शरा ज़रक़ानी अल-मुअत्ता जिल्द 1 सफ़ा 205। सजदा सहू के मसले पर उलमा ने इख्तलाफ किया है। अहनाफ के नजदीक ये सजदे वाजिब हैं। शाफिया मालिकिया हम हनाबला के नजदीक मसनून और मुस्तहब हैं। अल-मुग़नी जिल्द 2 सफ़ा 430, फतहुल क़दीर जिल्द 1 सफ़ा 355, बिदाल समाए जिल्द 1 सफ़ा 163, लिलबाब जिल्द 1 सफ़ा 95, अल-शरह अल-सगीर जिल्द 1 सफ़ा 377। और इब्न हज़म रहमुल्लाह के नज़दीक दौरान नमाज हर कमी बेशी में ये सजदे वाजिब हैं। अल-महली बिल आसार जिल्द 3 सफ़ा 77। वाजिब कहने वालों ने इन अहादीस से इस्तेदलाल किया है जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन सजदों का हुक्म मरवी है। मसलन जब किसी को शक हो जाए उसे चाहिए कि दो सजदे करे। नंबर 2, जब आदमी नमाज में कोई ज्यादती या कमी कर दे तो उसे चाहिए कि दो सजदे करे। पहली रिवायत बुखारी शरीफ 401, दूसरी रिवायत मुस्लिम शरीफ 895, किताबुल मसाजिद। सलाम से पहले या बाद में दोनों तरह इसलिए जायज है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोनों तरह साबित है। अलबत्ता इसमें अफजल और ऊला यही है कि सहू के सजदों के जो असबाब सलाम से पहले किसी फेल के साथ मुक़य्यद हों उनमें सलाम से पहले सजदे किए जाएं, और जो सलाम के बाद के साथ मुक़य्यद हों उनमें उनके बाद सजदे किए जाएं। और जिन असबाब की इन दोनों में से किसी के साथ भी कैद न हो उनमें कता नजर ज्यादती और नुकसान के फर्क से इंसान को सलाम से पहले और बाद में सजदे करने का इख्तियार है। और ये चीज मिलेगी आपको नीलुल अवतार जिल्द 2 सफ़ा 352 में। जिन अहादीस में सलाम से पहले सजदों का जिक्र है वो ये हैं।
حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کسی کو شک ہو جائے کہ اس نے کتنی رکعت ادا کی ہیں، 3 یا 4، تو ایسی صورت میں شک کو نظر انداز کر کے جس پر یقین ہو اس پر نماز کی بنیاد رکھے، پھر سلام پھیرنے سے پہلے سہو کے 2 سجدے کرے۔ پس اگر اس نے 5 رکعتیں پڑھی ہوں، یہ 2 سجدے اسے 6ٹی رکعت کے قائم مقام یعنی طاق رکعت کو جف یعنی 6 بنا دیں گے، اور اگر وہ پہلے ہی پوری نماز پڑھ چکا ہو تو 2 سجدے شیطان کے لیے باعث ذلت اور رسوائی ہوں گے۔ یہ حدیث ہے مسلم شریف کی، حدیث نمبر 571۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو اپنی نماز میں شک ہو جائے اور اسے علم نہ ہو کہ اس نے 1 رکعت پڑھی ہے یا 2، تو وہ اپنی نماز کو 1 رکعت ہی بنا لے، اور اگر اسے یہ علم نہ ہو کہ اس نے 2 رکعتیں نماز پڑھی ہے یا 3، تو وہ اپنی نماز کو 2 رکعت ہی بنا لے، اور اگر اسے یہ علم نہ ہو کہ اس نے 3 پڑھی ہیں یا 4، تو وہ اسے 3 رکعت بنا لے۔ پھر جب وہ اپنی نماز سے فارغ ہو تو سلام پھیرنے سے پہلے بیٹھے ہوئے ہی سہو کے 2 سجدے کر لے۔ حسن الصحیح جلد 3 صفحہ 341 اور 1356، ترمذی 398، احمد جلد 1 صفحہ 190، ابن ماجہ 1209، حاکم جلد 1 صفحہ 324۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں 2 رکعت نماز پڑھا کر درمیانے تشہد کے لیے بیٹھے بغیر ہی کھڑے ہو گئے، لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی کھڑے ہو گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز پوری کرنے کے قریب تھے تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام کا انتظار کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے سے پہلے تکبیر کہی اور بیٹھے ہوئے ہی 2 سجدے کیے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا۔ یہ حدیث ملے گی آپ کو بخاری میں، حدیث نمبر 1224، کتاب السہو، باب ماجہ فی السہو، اور مسلم میں 570، ابو داؤد 1034، 1034، ترمذی 389، نسائی جلد 3 صفحہ 19، ابن ماجہ 1206، موطا جلد 1 صفحہ 96، ابن ابی شیبہ جلد 1 صفحہ 179، 179، دارمی جلد 1 صفحہ 353، بیہقی جلد 2 صفحہ 134۔ یہ حدیثیں ہیں جس کی بنا پر اہل حدیث کا یہ موقف ہے کہ سلام سے پہلے سجدہ سہو کرنا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جب تم میں سے کسی کو اپنی نماز میں شک ہو جائے تو وہ درستگی کی کوشش کرتے ہوئے نماز مکمل کر لے، پھر سلام پھیرتے اور پھر آخر میں 2 سجدے کرے۔ بخاری شریف کی حدیث ہیں، حدیث نمبر 401، کتاب الصلاۃ، اور مسلم شریف حدیث نمبر 572۔ سجدے کے بعد کی بھی روایت صحیح ہے، بخاری مسلم کی ہے۔ سلام کے بعد 2 سجدے، وہ بھی صحیح ہے، بخاری مسلم کی روایت ہے، اور سلام سے بعد والی بھی صحیح ہے، سلام سے پہلے والی بھی صحیح ہے۔ سلام سے پہلے والی جو 2 سجدے کی روایت ہیں وہ زیادہ ہیں۔